बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के बारे में बात करने वाली कौम की हालत आज उनसे ज़रा मुख्तलिफ नहीं है। पाकिस्तान के हालात भी वैसे ही हो रहे हैं जैसे कश्मीर और फ़लस्तीन के हैं। और ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जब से ये रजीम चेंज हुआ है, पाकिस्तान में आइन और कानून की धज्जियाँ बिखेरी जा रही हैं। आइन और कानून की पासदारी नहीं की जा रही, बल्कि फ़ैसले कहीं और हो रहे हैं। आज शहीद अरशद शरीफ, वो साफ़ी जिनको कीनिया में शहीद कर दिया गया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने FIR दर्ज करने का हुक्म दिया है। चलें, देर आइद दुरुस्त आइद। FIR तो दर्ज होगी, लेकिन ये FIR भी वैसे ही ना हो जिस तरह इमरान खान साहब पर कातलाना हमले की FIR दर्ज कर दी गई पुलिस की मदीयत में, और असल कातलों को बचाने की कोशिश की जाए। अल्लाह करे हमें इंसाफ मिल जाए और साफ़ी अरशद शरीफ को इंसाफ मिल जाए। हमें अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह के वाक़यात हो रहे हैं और जिस तरीके से आइन और कानून के साथ मजाक हो रहा है, वो हम सब के सामने है। अभी कल पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब पर तनकीद की गई आज़ाद कश्मीर के लोगों ने, और आज आप देखें कि इस्लामाबाद में सेंटोरस मॉल को बंद कर दिया गया और लोग जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, आज़ाद कश्मीर में भी और इस्लामाबाद में भी, और अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद सबसे बड़ी जो ख़राबी पैदा हुई वो ये है कि आइन के साथ मजाक हो रहा है। अदालतों का कहना नहीं माना जा रहा, अदालतें भी खामोश हैं और लोग जो है वो सड़कों पर हैं। और ख़ास तौर पर हमारी मईशत की जो हालत इन्होंने कर दी है कि मईशत पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। असाक डार साहब ने हाथ खड़े कर दिए हैं और अब आवाम ये सवालात कर रही है उन लोगों से जो इन लोगों को लेकर आए हैं कि किस तरीके से आपने एक इश्तिहारी को पाकिस्तान में मंगवाया, उसके केसेस ख़त्म किए, उसको वज़ीर ख़ज़ाना बना दिया, लेकिन वो भी पाकिस्तान की मईशत को नहीं संभाल सका। और इन हालात में शायद कोई भी पाकिस्तान की मईशत को ना संभाल सके, क्योंकि कर्ज़ा इतना ज़्यादा हो चुका है, आमदन हमारी इतनी है नहीं, एक्सपोर्ट हमारी जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। और ऊपर से देखें कि ये जो सेंटोरस मॉल बंद किया गया है, या इंतकामी कार्रवाइयाँ जो की जा रही हैं साफ़ियों के ख़िलाफ़, सियासतदानों के ख़िलाफ़, तो हम दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं? क्या दुनिया ये चीज़ें नहीं देख रही? कल शहबाज शरीफ साहब पर तनकीद हुई और आज इस्लामाबाद के सेंटोरस मॉल को बंद करके हमने दुनिया को ये पैगाम दिया कि आप इन्वेस्टमेंट लेकर आएँ, लेकिन अगर आपका काम हमें अच्छा ना लगा, आपने कोई तनकीद की, तो हम आपकी सारी इन्वेस्टमेंट ज़ाया कर देंगे। ऐसे हालात में मुझे बताएं कि कौन पागल है जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेकर आएगा? बिज़नेस कम्युनिटी को हमने क्या मैसेज दिया है? साफ़ियों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो रही हैं दूर दराज इलाकों में, सिंध में, बलूचिस्तान में। सियासतदानों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की जा रही हैं। जो कोई भी आवाज़ उठा रहा है, जो कोई अपने हक़ के लिए बात करता है, उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज कर दी जाती है। ऐसे हालात में इकॉनमी आप ठीक नहीं कर सकते। जब लोग अपने हकूक़ के लिए बात करते हैं तो आप उनको दबाते हैं। सियासतदान जब आइन और कानून की पासदारी की बात करते हैं, कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, उन पर गद्दारी के मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। सहाफ़ी जब कोई बात करते हैं, बिज़नेस कम्युनिटी जब अपने हक़ के लिए बात करती है, LC नहीं खोली जा रही। अगर आज ये LC खोल दें तो डॉलर जो है वो पाकिस्तान में 250 से भी ऊपर का चला जाए। डॉलर तो अब मिल ही नहीं रहा, सिर्फ ऐलान होना बाकी है, वरना हम देखा जाए तो एक तरह के बैंकक्रप्ट हैं और जुल्म तशद्दुद का बाज़ार गर्म किया जा रहा है। डरा धमका के, दोस्त धांधली से आप कोई हुकूमत नहीं कर सकते। अब लोग डिमांड कर रहे हैं कि फ़्रेश इलेक्शन हो, कोई भी पार्टी बरसर इक़्तिदार आए, ताकि बिज़नेस कम्युनिटी का, इंटरनेशनल जो मालियाती अदारे हैं, उनका पाकिस्तान पर इतमाद बहाल हो और पाकिस्तान की मईशत आगे चले। लेकिन ये जो 13-14 जमातें हैं,
یہ جان بوجھ کر الیکشن نہیں کروا رہی. ان کو پتہ ہے کہ یہ عمران خان کو ہرا نہیں سکتے. اب یہ جان بوجھ کر ڈیلے کر رہے ہیں تاکہ ملک میں معاشی ایمرجنسی لگ جائے, اور پھر اسی طریقے سے یہ ٹائم جو ہے یہ ضائع کرتے رہیں. اور پھر جب عمران خان حکومت میں آئے یا کوئی بھی نئی حکومت میں آئے, کیونکہ عوام تو ان کو مسترد کر چکی ہے, تو پھر معیشت اتنی خراب ہو کہ پھر یہ سارا ملبہ اس پر ڈال دیں. جان بوجھ کر پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا جا رہا ہے. آج اگر پاکستان میں فریش الیکشن ہو جاتے ہیں, بلکہ یہ ہو جانے چاہیے تھے جب عمران خان صاحب نے اسمبلیاں توڑی ہیں 8 ماہ پہلے, اپریل میں الیکشن ہو جاتے, عوام جس کو چوز کرنا چاہتی ووٹ دیتی, وہ پاور میں آ جاتا اور پھر فیصلے کرتا. ہماری معیشت کی اتنی بری حالت نہیں ہونی تھی. لیکن جان بوجھ کر پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا گیا, اور آج حالات آپ کے سامنے ہیں. اور پھر اوپر سے یہ جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں کہ جو کوئی بھی آواز اٹھاتا ہے, سیاستدان ہو, سینیٹر ہو, صحافی ہو, کوئی عام آدمی ہو, اس پر مقدمات درج کیے جا رہے ہیں, انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. ان حالات میں مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کون انویسٹمنٹ لے کر آئے گا, کون پاکستان میں آ کر اپنا کاروبار کرے گا. بزنس کمیونٹی, انٹرنیشنل میڈیا ساری چیزیں دکھا رہا ہے. اور میں پاکستانی عوام سے گزارش کروں گا کہ آپ ARY, جیو نیوز, سما اس طرح کے چینل دیکھنے کی بجائے آپ انٹرنیشنل میڈیا دیکھا کریں. پاکستانی آپ خبریں یا جنگ اخبار پڑھنے کی بجائے نا, آپ دا ٹائمز پڑھیں, دا ہیرلڈ پڑھیں, دا اسکاٹسمین پڑھیں, دا گارڈین پڑھیں, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ بزنس کمیونٹی, انٹرنیشنل مالیاتی ادارے پاکستان کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. آپ پاکستانی خبریں سن کر سو جاتے ہیں اور صبح حالات ویسے کے ویسے ہی ہوتے ہیں. آپ دیکھیں تو صحیح کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. پاکستان میں یہ جو افراتفری ہے, آج دیکھیں عوام سڑکوں پر نکلی ہوئی ہے, اور خدا نخواستہ یہ پاکستان کو جان بوجھ کر سری لنکا جیسی صورتحال کی طرف دھکیلا جا رہا ہے, تاکہ پاکستان میں بھی افراتفری پھیل جائے, اور پھر پاکستان سے وہ مطالبات منوا لیے جائیں جن مطالبات کو منوانے کے لیے مغربی ممالک بہت دیر سے کوششیں کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہمارے ملک پر رحم فرمائے, اور ہمارے ارباب اختیار حکومت کو اللہ تعالی توفیق دے کہ وہ سوچیں اور عوام کی ویل کو سمجھیں. عوام کچھ سوچ رہی ہے, اور یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم دبا کر لوگوں کو اس طریقے سے ڈرا دھمکا کر پاکستان کی معیشت بہتر کر دیں گے, پاکستان کے حالات بہتر کر دیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. حالات بہتر اسی وقت ہوں گے جب پاکستان میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم ہو جائے گی, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ٹھوس اقدامات کریں. دیکھیں, میں پاکستانی پبلک سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم بدلنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. پالیسیاں بدلیں, قاعدے قوانین بدلیں. شہباز شریف کو ہٹا کر اگر آپ عمران خان کو وزیر اعظم لگا دیں گے تو کیا ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ عمران خان کو ہٹا کر آپ زرداری کو, بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنا دیں, کیا ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ نواز شریف کو لا کر وزیر اعظم بنا دیں, کیا ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ آرمی ڈکٹیٹر کوئی ملک میں مارشل لا لگا دے گا تو کیا ملک کا نظام بہتر ہو جائے گا؟ بالکل بھی نہیں. آپ کو پالیسیاں بدلنی پڑیں گی, قاعدے قانون بدلنے پڑیں گے. کرپشن, منی لانڈرنگ کے ساتھ آپ ترقی نہیں کر سکتے. آپ دوست دھاندلی کے ساتھ لوگوں کو ڈرا دھمکا کے ملک میں استحکام نہیں لا سکتے. آپ پالیسیاں بدلیں, قوانین بدلیں, پھر ہمارا ملک جو ہے وہ بہتر ہوگا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.